फिल्म सॉन्ग है और बहुत ही खूबसूरत लिखा है चंदर जी ने, चंदर बरेलवी जी ने इसको लिखा है. फिल्म है एक रात और आई थिंक इट्स गोइंग टू बी अ सेंसेशनल सॉन्ग अमंग पीपल. गाना बहुत खूबसूरत है. गाने की दो लाइनें मैं आपको बताती हूँ. मैंने लूटा है यूपी बिहार, हो मैंने लूटा है यूपी बिहार. मुन्नी मतलब यूपी बिहार आखिर छोड़ने ही नहीं वाली है. मुन्नी ने तो कहाँ कहाँ बदनामी हासिल की है पता नहीं. आई थिंक गिनेस बुक ऑफ रिकॉर्ड्स तक मुन्नी पहुँच गई है. तो डेफिनेटली मुन्नी से बहुत अलग है, हटके है. लेकिन ऑफकोर्स एक आइटम सॉन्ग है, लेकिन इसमें खास बात ये कि थोड़ा सा मिट्टी से जुड़ा हुआ सॉन्ग है. ऑफकोर्स मुन्नी भी था, लेकिन मुन्नी मोर ऑफ बॉलीवुड था. ये मोर ऑफ इंडियन टच सॉन्ग है. तो ये म्यूजिक दिया है बाबा जी ने. अभी तक फाइनलाइज नहीं हुए, बट दे आर अप्रोचिंग गुड आइटम डांसर्स फॉर दिस. एंड आई होप. क्या लगता है आपको कि मुन्नी से ऊपर जाएगा गाना? भाई ये आइडिया तो ऑडियंस से पूछना चाहिए, क्वेश्चन सिंगर से गलत है. आई थिंक ऑडियंस बेटर गेस कर सकती है कि कौन सा गाना कहाँ पर बेस्ट होगा. एंड आई होप कि ये गाना भी उतना ही नाम हासिल करे जितना मुन्नी ने किया. मूवी के बारे में कुछ जानना चाहेंगे? मूवी जिस मूवी आपने गाना गाया जिस मूवी के लिए, किस प्रकार की मूवी है, कैसा? ये शरद मिश्रा जी ने प्रोड्यूस की है ये मूवी. एक रात है, सस्पेंस थ्रिलर है. ऑफकोर्स फ्रॉम द नेम यू कैन मेक इट आउट. और बहुत खूबसूरत एक रात की आसपास की कहानी है, तो लोगों को बहुत ज़्यादा थ्रिल करेगी मूवी. एंड आई होप कि लोग इसे एंजॉय करेंगे. कहीं ना कहीं एक डिसअपॉइंटमेंट नहीं होता है कि किस तरीके का आइटम नंबर कर रही है? कहीं ना कहीं एक म्यूजिक कंपोजर को आपके और अंदर की प्रतिभा को बाहर लाने में कहीं ना कहीं वो नहीं, मुझे नहीं लगता. मैं हर टाइप के गाने गाती हूँ. ऑफकोर्स आइटम सॉन्ग ज़्यादा हैं बिकॉज आइटम सॉन्ग लोगों ने अभी तक मेरे सुने हैं. ज़्यादातर जो रिलीज़ नहीं है, मेलो सॉन्ग्स हैं कुछ एक जो हमने गाए हैं और जो रिलीज़ हो जाएंगे अगले 4-5 महीने में. सो आई एम हैप्पी विद आइटम सॉन्ग्स ऑल्सो बिकॉज आई थिंक लोगों को नचाने में काफ़ी काम आते हैं. खुद की एनर्जी अगर उसमें लोग हमारी लाइक करते हैं तो आई वुड लव टू सिंग आइटम. आपके हिसाब से एक आइटम सॉन्ग की परिभाषा क्या होनी चाहिए? उसमें क्या क्या मिक्स होना चाहिए, क्या क्या स्पाइस होना चाहिए? आई थिंक इंडिया में अगर हम आइटम सॉन्ग बना रहे तो इट हैज़ टू बी मोर इंडियन, वेस्टर्न फ्यूजन के संग ऑफकोर्स, बिकॉज आज का लेटेस्ट जो भारत है वो दोनों को मिक्स चाहता है. और भारत में ही नहीं, भारत के बाहर भी लोग जो इंडियन सॉन्ग सुनते हैं वो उसको फ्यूजन करके सुनते हैं. तो आई थिंक अगर हम ये चीज़ हमारे आइटम नंबर्स में कर दें तो इट विल बी अ बेनिफिट फॉर अस. एंड दूसरी बात ये कि ज़्यादातर हिंदी लिरिक्स यूज़ करें और ईजी लिरिक्स यूज़ करें, प्लस जो ऑडिबल हो, मतलब समझ में आए कि हमने क्या गाया है. ऐसे टाइप का अगर यूज़ करेंगे तो ऑडियंस को कुछ बताना चाहेंगे? और कोई गाना जो आपको आने वाला है या कुछ ऐसा? इट्स अ सरप्राइज, अभी से बता देंगे तो फिर उसका सारा सरप्राइज ही कब तक सुनने को आएगा. जुलाई तक आपको 2-3 गाने सुनने को मिलेंगे. डेफिनेटली अच्छी फिल्म्स हैं, सब बड़ी फिल्म है और यू विल एंजॉय दैट. आई कैन से दैट. दबंग 2 बन रहे तो आप दबंग 2 में भी कुछ है लग रहा है? अभी तक तो मुझे कोई अप्रोच नहीं. आई थिंक दबंग 2 हैज जस्ट ये हुआ है कि हाँ दबंग 2 हो रही है, बट अभी तक आई थिंक नथिंग इज बीइंग फाइनलाइज्ड. अरबाज ने फाइनल कर दिया कि हम लोग जनवरी में ऑन करेंगे, राइट? दैट इज ट्रू. बट अभी तक कुछ ऐसा नहीं हुआ है कि ओके फाइनल हो गया है या वी आर जस्ट स्क्रिप्टिंग एवरीथिंग. इट्स नॉट लाइक दैट. अभी तो पहले मूवी क्योंकि मुन्नी बदनाम ऑफकोर्स होती है कि मैं अपने आप को हमेशा से हिस्सा मानूंगी. एंड आई रियली एम थैंकफुल टू अरबाज सर. अगर अरबाज सर मुझे दबंग 2 में लेंगे तो भी आई एम हैप्पी, नहीं लेंगे तो भी आई एम हैप्पी, बिकॉज उन्होंने जो मेरे लिए किया है आई थिंक कोई आज की दुनिया में किसी न्यू कमर के लिए नहीं करता. ललित पंडित जी ने जो किया है कि एक नॉर्मल सिंगर में प्रतिभा पहचान के उन्होंने मुझे ये ब्रेक दिया था, तो इन दोनों शख्सों को तो मैं कभी लाइफ में नहीं भूल पाऊंगी. बाकी दबंग 2 में डेफिनेटली आई वुड लव टू बी अ हिस्सा. अगर मुझे अप्रोच आएगा तो डेफिनेटली आई विल सिंग फॉर दैट. बट बिकॉज ऑफ लॉबीज ओनली न्यू कमर्स आर कमिंग मोर, व्हाट आई फील. मैंने तो ऐसा देखा है कि जिसकी जितनी लॉबी है उतना वो न्यू कमर्स को ब्रेक दे रहे हैं. आई थिंक दिस डिपेंड्स ऑन सिंगर्स ऑल्सो. वो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डनरी ऐसा करे कि म्यूजिक डायरेक्टर शुड से वाओ मुझे यही सिंगर चाहिए, ऐसा होना चाहिए. लेटेस्ट आई लाइक फालतू वेरी मच, एंड तनु विद मनु ऑल्सो, बट फालतू इज मोर हैपनिंग आई थिंक. दमारुदम डिडंट अपील मी एट ऑल, बिकॉज पुराना आप सुनिए ना उसमें कितना मतलब मज़ा आ जाता है व्हेन यू लिसन टू इट. बीट्स वाइज भी, सिंगिंग वाइज भी, लिरिक्स वाइज भी वो बहुत पावरफुल है आज के दमारुदम से. आई थिंक आज का दमारुदम मोर ऑफ उसके जो लिरिक्स हैं आई तो कांट इवन टॉक बिकॉज हम नॉर्मल डे टू डे लाइफ में ऐसे नहीं बोलते. थोड़ा सा मुझे मतलब लेवल पे नहीं लगते हैं अप टू द मार्क्स, सो इसलिए मुझे दमारुदम उतना नहीं पसंद. प्यार दो प्यार लो इज़ ओके, गुड ठीक है. एंड लैला, लैला तो अभी नील नहीं उली आई है, बट स्टिल लैला पुराना वाला लैला आई विल गो टू. एंड लैला इज़ वन ऑफ माय ऑल टाइम फेवरेट सॉन्ग.
ہر کوئی چاہے مجھ سے ملنا اکیلا. یہ آئٹم سانگ ہے ابھی جو لیٹسٹ ابھی منی وغیرہ چلا ہے اس حساب سے, مگر اس حساب سے نہیں کیا ہم لوگ نے, ذرا الگ حساب سے کیا اس کو. مطلب اس میں منی بھی ہے, شیلا بھی ہے, اور ایک لیٹسٹ کچھ پبلک کے لیے کچھ اچھی چیز دینے کو کوشش کی ہے. اور ممتا نے بھی, ممتا جی نے بہت دل کھول کے مطلب گایا اس کے اندر. منی سننے کے بعد آپ کی کوئی ایکسپیکٹیشن بڑی ہوئی ممتا جی سے تو اتنا ہی گایا ہے؟ ہاں نہیں, اس سے بیٹر گایا وہ, ان کا وہ الگ چیز تھی اور ایک چیز الگ ہے. مطلب اس میں اس کو اس سے بیٹر ہم لوگ نے بنانے کی کوشش کیا اس کے اندر. کافی اچھا نہیں, ان کے لیے بیس رکھ کے ہم لوگوں نے بنایا تھا, وہ سوچ کے گانا اس حساب سے مطلب کمپوز کیا تھا ہم لوگوں نے. تو سر کس پرکار کا میوزک ملے گا آڈینس کو, یا کیا میلوڈی رہے گا؟ اس میں یہ تو آئٹم سانگ ایک ہی ہے, اس میں میلوڈی بھی ہے, اس میں مطلب مجرا ٹائپ کے بھی گانے ہیں, قوالی ہے, اور مطلب پانچ گانے, لیکن پانچ ڈفرنٹ وے کے گانے, مطلب ٹوٹلی. مطلب پر سر آپ سے جاننا چاہیں گے کہ مووی ہم نے سنا ہے کہ سسپنس تھرلر ہے, ایک سسپنس ہے, لیکن اس میں مجرا تو اس کا کچھ نہیں, نہیں نہیں آؤٹ آف نہیں ہے وہ, کچھ سین کے مطلب وہ اس کے حساب سے, مطلب سبجیکٹ کے حساب سے ہے. مطلب ایک ہی رات کی گانی ہے, لیکن وہ ہر جگہ جہاں جہاں جاتے ہو لوگ, ان کو کیا کیا مطلب نظر آتا ہے اس حساب سے, مطلب وہ پکچر کے حساب سے بنا بنایا ہے. ہاں یہ ڈائریکٹر صاحب آپ کو ایک دم کریکٹ بتا. ہاں بولیے. اس کے گھر بھی گھومنے آتی ہے تو ہمیں اپنا کلچر بھی دکھانا ہے, ہمارے ٹورسٹ پلیس کیا کیا ہیں وہ بھی دکھانا ہے. تو وہ لڑکا اس کو گھما رہا ہے, تو ہر جگہ جہاں کہیں جا رہا ہے تو اسٹریٹ پہ آئٹم ہو رہا ہے, تو وہ پوچھتی ہے اس کے واٹ از دس, تو بتاتا کہ یہ آئٹمس ہوگا ہمارے یہاں, یہ ہے راجستھان کے لوگ ہیں, یہ ہے, وہ سب بولتا ہے. وہ پھر کہیں اور جاتا ہے, ہوٹل میں جاتا ہے, وہاں ڈسکو ہو رہا ہے. اس طرح سے ڈفرینٹ لوکیشن پر ڈفرینٹ گانے ہیں. جیسے ٹریول کے اوپر آج کل بہت دیکھیے, میرے اس میں ایک میسیج ہے ٹریولس کے اوپر, وہ آتی ہے باہر سے آتی ہے, کیوں آتی ہے, کیا کر کے جاتی ہے, یہی ایک سسپینس ہے. پوری مووی اسی پہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ وہ جائے گی تو وہ کیا ملے گا اس لڑکے کے لیے, وہ بات کی بات ہے. یہ میرے فلم کے کلائمیکس میں آپ دیکھیں گے. اس میں ادیت جی ہے, اس میں ادیت نارائن جی ہے, اپنا جاوید علی ہے, اور الکا یاگنک ہے, سارے اچھے سنگر ہیں. مطلب سب میلوڈی بھی گانے ہیں اس میں, مطلب نہیں ہے. ہمیں دوبارہ اس بار پھر سے الکا جی اور ادیت نارائن کی جوڑی, بالکل 100% ہے وہ, ہر ایک الگ گانے, اور سب کلپنا بھی گایا, کلپنا ہے اس میں, کلپنا جی نے گایا ہے اس میں کافی, سارے ٹاپ سنگر ہیں جو ابھی مارکیٹ میں. سب بہت شاندار ہے سر, بینر ہے لکش انٹرٹینمنٹ, اور فرسٹ فلم ہے یہ. آپ کو مزہ آئے گا یہ جان کے کہ فلم انڈسٹری کو ایک کنسیپٹ دیا جا رہا ہے فرسٹ ٹائم. مینس کچھ ایسا ہے, یہ اپنی کمپنی کا ایک پروڈکٹ ہے فلم, رائٹ. پبلک کو مزہ اس لیے آئے گا, دیکھو پاور تو پبلک کا ہے نا, تو پاور پبلک کا ہے, تو یہاں پہ کچھ ڈفرینٹ یہ ہوگا کہ ابھی پبلک فلم دیکھے گی, ساتھ ساتھ اس کو کچھ رویلٹی آئے گی, یعنی فلم دیکھنے سے پیسہ آئے گا. تو کچھ اس طرح کا کانسیپٹ ہے, اس کو ابھی جسٹ لیک نہیں کر سکتے, بٹ فلم انڈسٹری کے لیے ایک بہت بڑا چینج ہے. آنکھوں سے میں نیندے چراؤں, دل کا چین و قرار, آنکھوں سے میں نیندے چراؤں, دل کا چین و قرار, میں نے لوٹا ہے یوپی بہار, میں نے لوٹا ہے یوپی بہار, آئے ہائے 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 ہائے, میں نے لوٹا ہے یوپی بہار, میں نے لوٹا ہے, میں نے لوٹا ہے.